दोस्तों ज़िमनी इलेक्शन में हार पीडीएम को तिगनी का नाच नचाने लगी। कप्तान की कामयाबी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले। नवाज शरीफ इत्तेहादियों पर बरहम, शहबाज शरीफ को आड़े हाथों ले लिया। लॉन्ग मार्च होगा या नहीं, इमरान खान ने खुफिया एजेंसियों को आगाह कर दिया। पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा तहरीक इंसाफ में शामिल। कप्तान का इत्तेहादी हुकूमत को बड़ा धचका। कप्तान ने वजारत उज़्मा संभालने के लिए कमर कस ली। इस्टेब्लिशमेंट ने भी हामी भर ली। एतजाज अहसन को कप्तान का बड़ा तोहफा। पीपल्स पार्टी के तमाम राज खान के हत्थे चढ़ गए। जरदारी के 14 तबक रोशन। पीडीएम से अलहदगी के लिए हीले बहाने करने लगे। बिलावल भुट्टो का मरियम नवाज से राब्ता। इमरान खान के रास्ते में न आने की नसीहत कर डाली। इलेक्शन में हार ने इत्तेहादी सरकार को पागल कर दिया। अपनी ही जमातों पर धांधली के इल्जामात लगा डाले। वीडियो में आगे जाकर बताएंगे कि जरदारी के किस जियाले ने पीपल्स पार्टी से गद्दारी की है और कौन कौन से राज इमरान खान के हवाले किए हैं। इत्तेहादी हुकूमत ने इमरान खान के अलावा किस पर धांधली के इल्जामात लगाए हैं। दोस्तों अपने ही गिराते हैं नशीमन पर बिजलियां। पीपल्स पार्टी के अहम तरीन रहनुमा ने जरदारी के साथ हाथ कर दिया। तहरीक इंसाफ में शामिल बिलावल भुट्टो का पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनने का ख्वाब मट्टी का ढेर बन गया। कप्तान ने फिर कमान संभली। पीडीएम का वजूद खतरे में पड़ गया। इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट से बैकडोर राब्ते कमाल कर गए। खुफिया एजेंसियों ने भी नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने की मुखालफत कर दी। शहबाज शरीफ की वजारत उज़्मा खतरे में पड़ गई। अक्टूबर में ही अवाम का जमे गफीर निकलेगा। कप्तान ने खिलाड़ियों को लब्बैक की कॉल दे दी। इम्पोर्टेड सरकार की एक तीर से दो निशाने की ख्वाहिश अधूरी रह गई। आर्मी चीफ की तकर्री इमरान खान करेंगे। न्यूट्रल्स का खान के नाम अहम पैगाम जारी हो गया। नाज़रीन इकराम, इमरान खान ने इम्पोर्टेड हुकूमत के खात्मे के लिए अपना कौन सा तुरुप का पत्ता निकाल लिया है। एतजाज अहसन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कौन सा ओहदा दिया जाने वाला है और हुकूमत ने भी इमरान खान को जवाब देने के लिए मजीद किन किन झूठे केसेस का सहारा लेना शुरू कर दिया है। यह सब बताने से पहले आपको बताते चलें कि ज़िमनी इलेक्शन में जीत पर पीडीएम की सफ़ों में इस वक्त मातम का समा है। इमरान खान को गिराते गिराते इत्तेहादी हुकूमत इस वक्त अपने वजूद को ही कोसने लगी है, क्योंकि अवाम की बड़ी तादाद ने कप्तान के हक में और पीडीएम के मुखालफत में वोट दिया। अपनी हार को छुपाने के लिए हुकूमत अब अपने ही इत्तेहाद में शामिल जमातों को आड़े हाथों लेने लगी। शहबाज शरीफ से तो आदि पीडीएम वैसे ही नाला रहती है। रही सही कसर ज़िमनी इंतखाबात ने पूरी कर दी है। ताज़ा इतलात हैं कि अवामी नेशनल पार्टी ने ज़िमनी इंतखाबात में सूबा खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असम्बली की तीनों नशिस्तों पर शिकस्त तस्लीम करने के बजाय इसे साजिश करार दिया। इतवार को मुनक्किद होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा के तीनों हलकों से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को कामयाबी हासिल हुई। इंतखाबात के मुकम्मल नताइज आने के बाद जहां पेशावर, मर्दान और चार सदा समेत पूरे सूबे में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने कामयाबी का जश्न मनाया, वहीं हारने वाले उम्मीदवारों ने धांधली का इल्जाम आयद किया। पेशावर NA-31 से इमरान खान का मुकाबला करने वाले अवामी नेशनल पार्टी के उम्मीदवार गुलाम अहमद बलोर ने उर्दू न्यूज से बात करते हुए इंतखाबात में शिकस्त तस्लीम करने के बजाय इसे साजिश करार दिया। इन्होंने कहा कि मुझे इत्तेहादियों ने इस्ताद के मुताबिक स्पोर्ट किया है, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, मगर मुझे सूबाई हुकूमत ने इंतजामिया की मदद से हराया। गुलाम अहमद बलोर ने इल्जाम आयद किया कि हुकूमत ने पोलिंग स्टेशन के अंदर और बाहर अपने लोग तैनात किए हुए थे। गुलाम अहमद बलोर ने मजीद कहा कि मैं शहर का रहने वाला हूँ, मैं पशोरी हूँ और ये मेरे लोग हैं। मुझे पता है लोगों ने मुझे वोट दिया, मगर एक साजिश के तहत मुझे हरवाया गया। पहले इलेक्शन कमीशन जाएंगे और फिर अदालत का दरवाजा खटखटाएंगे। नाज़रीन अब आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ का आज़ादी मार्च का ऐलान नून लीग को नाको चने चबवा रहा है। सिर्फ यही नहीं, अब तो पीडीएम के बारे में शेख रशीद की पेशगोइयां भी सच साबित होने लगी हैं कि पीडीएम के अंदर से अब आवाजें उठने लगी हैं। इनके अपने ही लोग खिलाफ हो गए हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी के अहम तरीन रहनुमा एतजाज अहसन अब तहरीक इंसाफ में शमूलियत के लिए पर तोल रहे हैं। एतजाज अहसन का शुमार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा में होता है। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी रुकन है। गुज़श्ता दिनों से वो खबरों की जिनत बने हुए हैं और अब तो नून लीग में भी ये हर्षा सराइयां होने लगी हैं कि पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमा तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज के शोहर कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर का कहना है कि एतजाज अहसन ने अदालती फैसले को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। वो पीटीआई का सेनेटर बनने की कोशिश में ऐसा कर रहे हैं। एतजाज अहसन ने 40 साल वकालत करने के बाद अदालत पर अदम एतमाद कर दिया। यहाँ यह भी बताते चले कि एक हफ्ते कबल एतजाज अहसन ने लाहौर हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू के दौरान नवाज शरीफ और मरियम नवाज पर तंज करते हुए कहा था, कोई 6 माह पहले ये कह सकता था कि सारी बसात उल्टी हो जाएगी, इमरान खान जमीन पर होगा और भागवा मफरूर मुजरिम नवाज शरीफ तख्त पर होगा। दूसरी जानब जहाँ पीपल्स पार्टी के रहनुमा एतजाज अहसन का तहरीक इंसाफ में शमूलियत की ख्वाहिश है, वहीं इन्हें
عدالتوں سے بھی ریلیف ملنا شروع ہو گیا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی پیپلز پارٹی کے رہنما اعتزاز احسن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست نمٹا دی ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عطر مین اللہ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کسی سے غیر ضروری وضاحت طلب نہیں کرے گی۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتائیں کہ عمران خان کی بربادی کے نام پر بنی اتحادی سرکار نشان عبرت بن رہی ہے۔ خان کو عوام کی نظروں میں بے نقاب کرتی پی ڈی ایم سرکار اپنی بھی سیاسی ساکھ کو آگ میں جھونک بیٹھی ہے، بجائے کہ وہ اپنے اتحادیوں کو اکٹھا کرے ان کو مزید منتشر کرنے میں جٹی ہوئی ہے۔ لیکن عمران خان ہر بار اپنا پینترا بدل کر اتحادی حکومت کو چکمہ دینے میں لگی ہے۔ اس کی ایک مثال کچھ یوں ہے۔ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان نے موجودہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی نگرانی میں الیکشن لڑنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ ایک انٹرویو میں عمران خان نے کہا کہ اس کے سوا کوئی چوائس نہیں ہے۔ سابق وزیر اعظم نے بیک ڈور رابطوں کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی جماعتیں بیک ڈور رابطے کھلے رکھتی ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ان کی حکومت گرنے سے روک سکتی تھی، ان کے پاس ایجنسیاں تھیں۔ اسٹیبلشمنٹ کو سمجھایا بھی تھا کہ اپوزیشن کامیاب ہو گئی تو اس سے معیشت سنبھالی نہیں جائے گی۔ ہم اکتوبر سے آگے نہیں جانے لگے اور مارچ اکتوبر میں ہی ہوگا جبکہ آرمی چیف کی تعیناتی میں نواز شریف و آصف زرداری شامل نہ ہوں۔ حکومت میں تمام جماعتوں نے مل کر الیکشن لڑا۔ قوم نے واضح بتا دیا ان لوگوں کو قوم ریجیکٹ کر چکی ہے۔ کراچی کے الیکشن میں ہارا ہوں۔ پیپلز پارٹی نے کھل کر دھاندلی کی۔ سندھ کا الیکشن کمشنر سندھ حکومت کے پے رول پر تھا، وہ ملک کو تیزی سے ڈیفالٹ کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ میں نے کہا تھا کہ یہ 2 مرتبہ پہلے بھی پاکستان کو دیوالیہ کر کے چھوڑ گئے۔ میں نے اور شوکت ترین نے اسٹیبلشمنٹ کو پیغام بھجوایا تھا کہ معیشت سنبھالی نہیں جائے گی، یہ ملک کا نہیں سوچ رہے۔ پریس کانفرنس کرتے وزیر داخلہ نے کہا کہ اتوار کو قومی اسمبلی کی 8 اور پنجاب اسمبلی کی 3 نشستوں پر ضمنی انتخابات آزادانہ اور منصفانہ طریقے سے ہوئے اور یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ادارے آئینی داراکار میں رہتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو آزادانہ طور پر ضمنی انتخابات کروانے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں، تاہم ضمنی انتخابات پر کسی قسم کی بے ضابطگی کا الزام نہیں لگایا جا سکتا۔ اگر پی ٹی آئی کی قیادت چاہتی ہے کہ ہم اپنے ووٹرز کا فیصلہ تسلیم کریں تو انہیں بھی پی ڈی ایم کے امیدواروں کے حق میں ووٹ دینے والوں کا فیصلہ تسلیم کرنا ہوگا۔ ضمنی الیکشن جیتنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو غیر قانونی کام کی اجازت مل گئی، اسلام آباد پر چڑھائی کی کوشش کی تو پوری طاقت سے روکیں گے۔ جمہوریت رول آف لا کے تحفظ کے لیے تیار ہے۔ ہم نے دل پر پتھر رکھ کر پاکستان کے لیے مشکل فیصلے کیے اور مشکل فیصلوں کی وجہ سے مہنگائی میں اضافہ، پیٹرول کی قیمتیں بڑھی۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ہم نے ہمیشہ ملک میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کے لیے قربانیاں دی ہیں اور پی ٹی آئی کے دور میں ہم نے بھی جھوٹے مقدمات کا سامنا کیا۔ عام انتخابات وقت پر ہوں گے اور اس وقت پی ٹی آئی کو اپنی صوبائی حکومت کی حمایت حاصل نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت نے مشکل فیصلے کر کے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے۔ ناظرین، عوام کو ریلیف دلانے کے بلبوتے پر بنی نام نہاد پی ڈی ایم خان فوبی میں مبتلا ہو گئی ہے اور امپورٹڈ حکومت کپتان کو مات دینے کے لیے نت نئی ترغیبیں سوچ رہی ہے۔ کبھی خان صاحب کو جیل میں قید کرنے کا منصوبہ بنتا ہے تو کبھی گھر میں نظر بند کرنے کا سوچا جاتا ہے، کبھی جھوٹے اور بے بنیاد کیسز میں الجھانے کی سازش ہوتی ہے اور حکومت نے عدالتوں کو عمران خان سے متعلق گمراہ کرنے کا پروپیگنڈا بھی شروع کیے رکھا۔ اپنے ایک بیان میں عمران خان کہتے ہیں نواز شریف الیکشن سے ڈرا ہوا ہے، وہ جب تک فیصلہ نہیں کرے گا الیکشن نہیں ہوگا۔ اس کو خوف ہے کہ اگر یہ ساری جماعتیں مل کر بھی نہیں جیت سکیں تو انہیں خوف ہے کہ الیکشن ہوں گے تو وہ ہار جائیں گے۔ سارے اداروں کو کہنا چاہوں گا کہ جتنی دیر آپ کو ان کو بیٹھنے دیں گے، جتنی دیر یہ ہم پر مسلط رہیں گے، ہمارا ملک نیچے جا رہا ہے۔